जिक्र ऐसे शख्स का करते हो कि तमाम दुनिया उसकी तरफ मुतवज्जो है और वो शख्स दुनिया से भागता है। जी हाँ, अल्लाह ताला के नेक और बरगजीदा बंदे ऐसे ही होते हैं। उन्हें दुनिया से कोई रग़बत नहीं होती और उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह की राह में वक़फ़ कर ली होती हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपकी खिदमत में अल्लाह ताला के नेक बंदों का जिक्र लेकर आई हूँ। अल्लाह के नबियों, पैगम्बरों और वलियों का जिक्र अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद फुरक़ानुल हमीद में बार बार किया है और अल्लाह के नेक बंदों का जिक्र करना और सुनना भी एक इबादत है। बयान फजीलत हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। इमाम अबू हनीफा आबिद व ज़ाहिद और अल्लाह के एक बरगजीदा बंदे थे। रियाज़त व मुजाहिदा, खलवत व मुशाहिदा इनका हर जुज़ ज़ुबान है। इनके अहवाल इबादत का तो ये था कि हमाद बिन सुलेमान कहते हैं कि वह तमाम रात इबादत इलाही में मसरूफ़ रहा करते थे। एक रवायत में है कि अवस निसफ शब आप जागते थे। एक रोज़ राह में कहीं तशरीफ ले जा रहे थे कि अचानक किसी ने कहा कि ये शख्स तमाम रात इबादत इलाही किया करता है। अगरचे आप तमाम रात इबादत किया करते थे, मगर ये सुनकर बेहद अफसरदा हुए, फरमाने लगे कि मैं अल्लाह ताला से शर्माता हूँ कि लोग मेरी तौसीफ बयान करें जो मुझ में नहीं है। और आपके आवाज़ आहत की ये कैफियत थी कि एक रवायत में है कि रबी बिन आसिम से कि बुलाया मेरे तई यजीद बिन उमर बिन मैसरा ने, बस मैं अबू हनीफा को लेकर चला गया। बस यजीद बिन मैसरा आपको बैतुल माल सौंपने लगे, लेकिन अबू हनीफा ने इस जिम्मेदारी को कबूल करने से इनकार कर दिया। आपका इनकार सुनकर उस शख्स ने तकरीबन 20 चाबुक आपको मारे, मगर आप इनकार ही करते रहे। इससे अंदाज़ा लगाएं कि आप किस तरह दुनियावी हाकमियत से भागते थे। आपने चंद हिसाब रसूल को देखा है, चुनांचे अनस बिन मालिक और जाबर बिन अब्दुल्ला और वाइला बिन अल-सका से नकल है कि अब्दुल्ला बिन मुबारक के रूबरू किसी ने अबू हनीफा की बुराई के साथ जिक्र किया। उसी वक्त अब्दुल्ला बिन मालिक ने उसे टोका और कहा कि ये तुम क्या कहते हो? तुम जिक्र ऐसे शख्स का कर रहे हो कि तमाम दुनिया उसकी तरफ मुतवज्जो है और वह शख्स दुनिया से भागता है। अबू हनीफा जब रोज़ा मुक़द्दस मत्हर पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाजिर हुए तो आपने सबसे पहले कहा अस्सलाम वालेकुम या सैयदुल मुरसलीन, और आप जो रब से मुशर्रफ थे, और आवाज़ आई कि वालेकुम अस्सलाम जा इमामुल मुस्लिमीन। मोहम्मद बिन शुजा से एक रवायत है कि अमीरुल मोमिनीन अबू जाफर अब्बासी ने 10,000 दिरहम हज़रत अबू हनीफा के पास भेजे। उनको लेकर अपने बेटे से कहा कि तुम इन दिरहमों को रख छोड़ो और जब मैं मर जाऊं तो ये दिरहम वापस कर देना और उससे कहना कि ये वही तुम्हारी वदियत है जो आपने हज़रत इमाम अबू हनीफा के पास छोड़ दी थी। एक रवायत में है कि उनको खलीफा की वलायत कज़ा देने के वास्ते बुलाया तो आपने फरमाया कि मैं लायके कज़ा के नहीं हूँ। इसने पूछा कि आप ये किस वास्ते कहते हैं? फरमाया आपने इससे कि अगर ये बात सच्ची है तो मैं कज़ा की सलाहियत नहीं रखता, और अगर ये झूठी है तो काजी होने के लायक नहीं, क्योंकि झूठा काजी नहीं हो सकता। एक रवायत शरीक नखवी से है कि इमाम अबू हनीफा कसीरो सकूत थे और बहुत कम सुखन फरमाया करते थे, लेकिन जब ज्यादा जरूरत हो तो गुफ्तगू फरमा लिया करते थे, वरना खामोश और सुकूत फरमाया करते थे। अल्लाह ताला हम सबको अल्लाह के नेक बंदों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। बयान फजीलत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र इबादत ऐसा था कि आप रात को 3 हिस्सों में तकसीम फरमाते थे। एक हिस्से में इल्म और तदरीस की तकरार वगैरह रहती थी, और एक सलस में नमाज पढ़ते थे, और एक सलस में आप आराम फरमाते थे। और हज़रत रबी से रवायत है कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह रमज़ान मुबारक में 7 कुरान मजीद ख़त्म किया करते थे, और ये 7वां मरतबा का पढ़ना कुरान मजीद का नमाज में होता था।
حسین ترابی سے ایک روایت ہے کہ کئی رات امام شافعی کے ساتھ رہا تو میں نے دیکھا کہ آپ بقدر سدس شب کے نماز پڑھتے تھے، کبھی آپ 50 آیتیں اور کبھی 100 آیتیں پڑھا کرتے تھے، اور جب آپ آیات رحمت پر پہنچتے تو سوال کیا کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کا واسطہ اپنے اور سب مسلمانوں کے واسطے بھی، اور جب گزرتے آیات عذاب سے تو اس جگہ نجات چاہتے تھے اپنے واسطے بھی اور تمام مومنین کے واسطے بھی۔ گریہ، رجا اور خوف آپ کی ذات شریف میں جمع تھا، اور فرمایا ہے کہ امام شافعی نے 10 برس کی عمر سے کبھی پیٹ بھر کے کھانا نہ کھایا تھا، یہ اس لیے کہ غذا بدن کو ثقل کرتی ہے اور دل کو سخت کرتی ہے اور دینی سمجھ بوجھ کو زائل کرتی ہے اور نیند کو بڑھاتی ہے اور عبادت الہی سے باز رکھتی ہے۔ بس غور کیجئے کہ شکم سیر ہونے میں کتنی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں اور کتنی خرابیاں بیان کی گئی ہیں، اور کم کھانے میں کتنی بڑی حکمت مضمر ہیں۔ اور ایک روایت میں ہے کہ حضرت امام شافعی نے کہا کہ نہیں قسم کھائی میں نے کبھی نہ سچی اور نہ جھوٹی۔ پس نظر کیجیے آپ کی حرمت اور توقیر پر کہ ان کے تئیں خداوند قدوس کا کیا مرتبہ ہے، اور یہ دلیل ہے ان کے کمال پر جو ان کو جلال الہی سے حاصل ہوا تھا۔ حضرت امام شافعی سے کسی نے سوال کیا کہ ایک مسئلہ دریافت کرنے کے واسطے، پس آپ نے اس سے سکوت فرمایا۔ کچھ دیر کے بعد اس شخص نے آپ سے پوچھا کہ آپ جواب کس واسطے نہیں دیتے؟ آپ نے اس سے کہا کہ میں سوچتا ہوں کہ میری فضیلت میرے سکوت میں ہے یا جواب دینے میں، یعنی اس بات پر بھی غور کرنا چاہیے کہ آپ کس وجہ سے محافظت زبان کی کیا کرتے تھے، اور سکوت آپ کا باعث فضیلت اور طلب ثواب تھا۔ اور روایت ہے کہ امام شافعی سے ہے کہ ایک حکیم نے دوسرے حکیم کو لکھا کہ جب تجھ کو علم ملا تو اس کو آلودہ مت کر گناہوں کی ظلمت سے، ورنہ تو پل صراط کی تاریکی میں حیرت زدہ رہ جائے گا اور اہل علم کے نور سے گزر جائیں گے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو شخص دعویٰ حب دنیا اور حب خالق کا ایک دن میں رکھے تو وہ یقیناً جھوٹا ہے۔ حضرت حمید سے روایت ہے کہ حضرت امام شافعی بعض والیان ملک کے ساتھ یمن کی طرف تشریف لے جاتے تھے، وہاں سے 10,000 درہم لے کر مکے میں تشریف لائے تھے۔ آپ نے مکے سے باہر ایک خیمہ آسپادہ کیا اور شام تک وہ سب درہم تقسیم فرما دیے۔ ایک بار آپ حمام میں تشریف لے گئے اور حمامی کو مال کثیر دے کر تشریف لے گئے۔ ایک روز سواری پر آپ کے ہاتھ سے چابک زمین پر گر پڑی، ایک شخص نے فوراً اٹھا کر آپ کو دیا۔ آپ نے اسی وقت اس شخص کو 50 دینار انعام دیا، اور سخاوت آپ کے بیان تحریر سے باہر ہے، اور یہی سخاوت آپ کی زہد پر دلیل ثابت کرتی ہے، اس واسطے کہ محب دنیا و دولت کا امساک کرتا ہے، اور زاہد پاک باز دنیا کی تفریق سے اپنے دل کو پاک کرتا ہے۔ اس کی نظر میں دنیا کی شے کی مانند ہے، در حقیقت ایسا ہی شخص زاہد و پاک باز ہوتا ہے، اور شدت خوف خدا آپ کے اندر اس قدر تھی کہ سفیان بن عتیبہ نے ایک روز ایک حدیث شریف خوف دلانے والی پڑھی۔ اس کے سننے سے حضرت امام شافعی کو غش آ گیا۔ لوگوں نے سفیان سے عرض کی کہ اس حدیث نے محمد بن ادریس کی جان قبض کر لی تھی۔ فرمایا کہ اگر سچ ہے تو افضل زمانہ میرا ہے۔ عبداللہ بن محمد سے روایت ہے کہ میں بغداد میں نہر کے کنارے وضو کرتا تھا، اس وقت امام شافعی عراق سے تشریف لائے۔ فرمایا کہ اے غلام، پورے طور سے وضو کر اپنا تاکہ اللہ تعالیٰ تیری عقبہ میں نیکی کرے اور تجھ کو اپنا پسندیدہ بنائے۔ چنانچہ میں وضو سے فراغت ہو کر جلدی سے آپ کے پیچھے گیا، پھر انہوں نے میری طرف متوجہ ہو کر مجھ سے پوچھا کہ کچھ حاجت ہے؟ میں نے اس کے جواب میں عرض کی، کہا آپ مجھے وہ علم سکھا سکتے ہیں جو علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھایا ہے؟ جو علم اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکھایا ہے وہ علم آپ مجھے سکھا سکتے ہیں؟ حضرت امام شافعی نے فرمایا کہ تو جو کچھ سچ بولے گا تو یقیناً سخاوت پائے گا، اور جو کوئی اپنے دین میں ڈرے گا ہلاکت سے سلامتی میں رہے گا، اور جس میں یہ 3 خصلتیں ہوں گی اس کا دین کامل ہوگا۔ ایک وہ جو دوسرے کو امر نیک بتائے اور پھر اس پر آپ خود بھی عمل کرے،
اور دوسرا وہ جو کار بد سے منع کرے اور آپ خود بھی اس کار بد سے باز رہے۔ تیسرے حدود اللہ کی حفاظت کرے کہ یعنی جو اللہ تعالیٰ نے حد شرع میں باندھ رکھی ہیں ان سے تجاوز نہ کرے، اور جو دنیا سے زاہد اور عاقبت میں راغب رہا اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سچا رہا وہ سخاوت نہ پائے گا۔ کسی نے امام شافعی سے پوچھا کہ ریا کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا کہ ریا بذات خود ایک فتنہ ہے کہ خواہش نفسانی نے علماء کے دلوں پر اور ان کی آنکھوں پر گرا باندھی ہے، اسی وجہ سے وہ نفس کی بدی اور گناہ کا خیال کرتے ہیں اور اسی واسطے سے وہ اپنے اعمال کا ابطال کرتے ہیں۔ امام شافعی نے فرمایا کہ جو شخص اپنے تئیں نگاہ رکھے اس کو علم کوئی نفع نہ دے گا، اور جو کوئی علم میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرے گا اس پر اسرار الہی کھلیں گے۔ اور امام غزالی نے یہ سب احوال لکھ کر فرمایا ہے کہ خلوص نیت امام شافعی کی اور بے ریائی ان کی اس درجہ پر تھی کہ فرماتے تھے کہ میں دوست رکھتا ہوں ایسے لوگوں کو کہ میرے علم سے لوگ فیض حاصل کریں اور میری طرف وہ علم منسوب بھی نہ ہو۔ بس غور کریں کہ آفت علم و طلب شہرت اور اسم سے اس درجہ نفرت تھی کہ سوائے وجی اللہ کے دوسری طرف التفاف ہی نہ تھا۔ اور اس قسم کی ایک روایت اور بھی ہے کہ امام شافعی نے فرمایا کہ میں نے کسی علمی بحث میں کبھی تکرار نہیں کی مگر اس وجہ سے تکرار کرتا تھا کہ خطا سے محفوظ ہو جاؤں، اور تمنا یہ ہوتی تھی کہ اس نیک کام کے کرنے کی توفیق خداوند قدوس عنایت فرمائے، اور یہ چاہتا تھا کہ اس تکرار سے حق ظاہر ہو جائے، خواہ میری زبان سے ادا ہو یا دوسرے کی زبان سے۔ اور جو شخص کے ہر وقت مناظرہ کے حق بات مجھ سے قبول کرتا تھا اس کی ہیبت میرے دل میں آتی تھی اور میں اس کا معتقد ہوتا تھا، اور جو کوئی مقابلہ کرتا تھا یعنی واسطے حق چھپانے کی حجتیں کرتا وہ میری نظروں میں حقیر ہو جاتا تھا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ احمد بن جنبل سے ہے کہ میں 40 برس سے نماز کے بعد امام شافعی کے واسطے دعا مانگا کرتا تھا، اور ایک روز ان کے بیٹے نے کہا کہ ابا جان امام شافعی کون ہیں جن کے واسطے آپ ہمیشہ دعا کرتے ہیں؟ امام احمد جنبل نے فرمایا کہ کہا کہ اے بیٹے میرے، وہ امام شافعی دنیا کے استاد تھے اور آپ کی خوبی یہ تھی کہ آپ کے دل میں عافیت خلق کی ہر وقت موجزن رہتی تھی، اور نہیں ہے کوئی شخص دنیا میں دعات قلم واسطے قلم کے چھوڑے گا مگر امام شافعی کی سنت اس کی گرہ پر ہوگی۔ حالانکہ امام احمد بن جنبل بذات خود 3 لاکھ حدیث کے حافظ تھے، باوجود خود اتنے قابل اور بڑے عالم ہونے کے آپ پھر بھی امام شافعی کو اپنا استاد مانتے تھے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نیک بندوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ علم کی تعظیم میں رحمت اللہ علیہ علم کی تعظیم میں نہایت مبالغہ سے کام لیتے تھے، اور جب آپ حدیث رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھانے کو بیٹھتے تھے تو وضو کر کے خوشبو لگا کر کمال وقار سے اور نہایت شان و شوکت سے بیٹھا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ میں دوست رکھتا ہوں کہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کی تعظیم کروں۔ نیز فرماتے تھے کہ علم ایک نور ہے اور اللہ تعالیٰ جہاں مناسب خیال کرتا ہے اس کو عنایت فرماتا ہے، اور انصاف میں آپ کے مسائل میں ایسا تھا کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ میں امام مالک کے پاس حاضر تھا کہ کسی شخص نے ان سے 28 مسئلے پوچھے تو انہوں نے 20 مسئلوں میں سے فرمایا کہ میں نہیں جانتا۔ یہ اس لیے فرمایا کہ امام شافعی کا جس وقت ذکر کیا جائے علماء کا پس امام مالک ان میں مانند نجم کے ہوں، اور نہیں ہے کسی کا احسان مجھ پر زیادہ امام مالک سے، اور زہد بھی ان کا اس درجے پر تھا کہ امیر المومنین مہدی نے ان سے پوچھا کہ تمہارا گھر اپنا ہے؟ فرمایا کہ نہیں، لیکن میں نے ربیع بن عبد الرحمن سے سنا ہے کہ نسبت آدمی کی اس کا گھر ہی ہوتا ہے۔
हारून रशीद ने पूछा कि तुम्हारा घर अपना है? फरमाया नहीं। बस उसने आपको 1000 दिनार दिए और कहा कि अपना घर खरीद लो, मगर इमाम मालिक ने वो दिनार खर्च ना किए, वैसे ही रख दिए। आपने हदीस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भरपूर हिस्सा लिया और तमाम अहले शहर के पास इल्म मौजूद है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना बेहतर है और लोग ये जान ले कि इसकी कदर व मंजिलत किस कदर है। मदीना में ये खासियत है कि आदमी की खबासत को ऐसे निकालता है कि जैसे भट्टी में लोहे का मैल निकल जाता है। आपने दिनार के बारे में कहा कि वह हाजिर है, अगर मजाज चाहे तो इसको ले जाओ या फिर इसको छोड़ जाओ, यानी कि मैं मदीना को नहीं छोड़ना चाहता, यहाँ की जुदाई मुझे तकलीफ देती है। मैं माल की वजह से मदीना तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी चीज़ को इख्तियार नहीं करूँगा। एक रवायत में है कि जब इनका इल्म दुनिया में मुंतशिर हुआ तो हर तरफ से लोग माल कसीर भेजते थे और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इन सब चीज़ों को खैर के वास्ते इस्तेमाल करते थे। आप फरमाते थे कि ना होना माल का ज़हद नहीं है, बल्कि ज़हद तो फारिग करना कल्ब का है और मोहब्बत माल से, इस वास्ते कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बावजूद इस सल्तनत हफ्त अकलीम के जाहिद थे। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से नकल है कि मैंने आपके दरवाजे पर बछड़े और मिस्र के खच्चर देखे। ये ऐसे थे कि इससे पहले कभी न देखे थे। मैंने इमाम मालिक से कहा कि ये क्या खूब हैं। आपने फरमाया कि आप इनको ले जाओ, ये सब मेरी तरफ से हदियाँ हैं। फिर भी मैंने कहा कि अपनी सवारी के वास्ते रख लें, तो कहने लगे कि मैं शर्माता हूँ खुदावंद कुद्दूस से कि मैं पामाल करूँ इनसे इस खाक को जिस जगह कदम मुबारक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ा हो। रवायत है कि एक रोज़ हारून रशीद ने कहा कि तुम हमारे यहाँ आकर मेरे लड़कों को तालीम दो। ये सुनकर आपने कहा कि इल्म लोगों के पास नहीं जाता, बल्कि लोग खुद चलकर इल्म के पास आते हैं। ये सुनकर हारून रशीद ने कहा कि आप सच कहते हैं अपने लड़कों को। फिर उसने इल्म हासिल करने के वास्ते आपके पास भेजना शुरू कर दिया। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला हम सबको अपने नेक और बरगज़ीदा बंदों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। बयान फजीलत अहमद इब्न जुम्बल। किताब तज़किरा औलिया में मज़कूर है कि बशीर रानी कहते हैं कि इमाम अहमद बिन जुम्बल में ऐसी खसलत थी कि जो मुझ में नहीं है, कि वो गज़ा हमेशा हलाल खाते थे और अपने अहले जाल को भी खिलाते थे। सरी सख्ती से मरवी है कि मुअतज़िला ने हाकिम कूफा को वरगला कर इमाम अहमद बिन जुम्बल को पकड़वा मंगाया ताकि आपसे कुरान मजीद को मखलूक कहलवाएं। चुनांचे आपके हाथ पांव बांध कर 1000 ताज़ियाने मारे के ताकि वो ताज़ियानों की ताब ना लाकर कुरान मजीद को मखलूक कह दें, मगर आप हर ताज़ियाने पर बस यही फरमाते रहे कि कुरान मजीद मखलूक नहीं है, और फिर मैं कुरान मजीद को मखलूक क्यों कर कहूँ। इसी ज़ोतो खौफ में आपका अज़ाब बंद खुल गया। आपके हाथ तो बंधे हुए थे। उसी वक्त गैब से हाथ आया और उसने आपके अज़ाब बंद को बांध दिया। जब आपकी ये करामत देखी तो आपको छोड़ दिया गया। कहते हैं कि इन्हीं ज़रबात की वजह से आप तकलीफ में रहे और फिर इंतकाल फरमाया। रवायत है कि इमाम अहमद बिन जुम्बल किसी नहर में वज़ू कर रहे थे और एक दूसरा शख्स भी उसी जगह वज़ू कर रहा था। वो शख्स दिल में सोचने लगा कि कहीं अहमद इब्न जुम्बल को मेरे वज़ू करने से राहत महसूस ना हो रही हो। ये सोच कर वो अपनी जगह से उठा और करीब ज़ेरे दस्त बैठ कर अपना वज़ू किया। जब वो शख्स मर गया तो किसी ने उसको ख्वाब में देखा तो पूछा कि अल्लाह ताला ने तुझसे कैसा सलूक किया। उसने कहा कि ऐ यार, कोई सबब मेरी निजात का ना था, बस मैंने एक रोज़ अहमद जुम्बल का ये ख्याल किया कि उनको मेरे वज़ू से कराहत ना हो और उनकी खातर उनकी दफ़ाए कराहत के वास्ते ज़ेरे दस्त
बैठ कर वजू किया, वही मेरी निजात का सबब बना, वरना मैं इस काबिल ना था। आप बगदाद में रहते थे मगर आपने रोटी बगदाद की कभी न खाई थी। ये इस वास्ते कि बगदाद को गाजियों के वास्ते वक़्फ़ किया गया था। आप हर रोज़ मूसल से रोटी मंगवा कर खाते थे। आपका एक बेटा था जिसका नाम साले था, वो 1 साल अस्फहान में काजी के ओहदे पर रहा था। आप बेहद साले तकवा पर कायम पैरास्ता साइमत दहर और कायमिल लैल थे। एक दिन आपके सामने रोटी रखी हुई थी, देखकर आपने फरमाया कि आज की रोटी रोज जैसी नहीं है, इसकी वजह में कुछ तब्दीली महसूस होती है। खादम ने कहा कि आज का खमीर आपके फर्जंद साले के घर से आया है। आपने फरमाया कि वो काजी था, उसके यहाँ का खमीर मैं ना खाऊंगा। लिहाजा रोटी को दरवाजे पर रख दिया गया और कहा कि रोटी को दरवाजे पर रख दो और जो साइल आए तो उससे कह देना कि आटा अहमद के घर का है और खमीर साले के घर का है, अगर तुम चाहो तो ले लो। कहते हैं कि 40 रोज तक वो रोटी दरवाजे पर धरी रही, किसी ने भी ना ली, किसी मोहताज ने ना ली और फिर आखिरकार इस रोटी को दरिया में डाल दिया गया। बस हजरत अहमद जंबल ने इसके बाद से दरिया की मछली भी ना खाई। रवायत है कि आपसे कोई भी मसला पूछता तो जवाब देते थे, मगर अगर मसला हकायक को पूछता तो बशीर हानी का हवाला देते थे। किसी ने पूछा कि रजा के क्या मैंने है? जवाब दिया कि अपने सब काम खुदा को सौंपना। फिर पूछा मोहब्बत के क्या मैंने है? तो जवाब दिया इस मसले को बशीर हानी से मालूम करो। फिर पूछा ज़हद किसे कहते हैं? फरमाया ज़हद की 3 किस्में हैं, एक तो हराम तर्क करना और ये ज़हद अवाम है, और दूसरा ज़ुबानी हलाल की तर्क करना और ये ज़हद खास है, और तीसरा इस चीज़ को तर्क करना तो खुदा को बुला दे और ये ज़हद आरफान है। जब अहमद बिन जुम्बल अपनी वफात के करीब पहुंचे तो लोगों ने उनके जख्मों की तरफ इशारा करते हुए पूछा, तो आपने हाथ के इशारे से फरमाया कि अभी आराम नहीं हुआ है। और फिर आपके फर्जंद ने पूछा कि आप इस वक्त क्या फरमाते हैं? कहा कि मैं सामने शैतान खड़ा देख रहा हूँ और वो हाथ मर मल कर नहायत अफसोस से कहता है कि ए अहमद, तू अपना ईमान मेरे हाथ से बचा के ले गया। तो मैं उसको जवाब देता हूँ कि अभी नहीं, अभी तो चंद सल्से बाकी हैं। ए फर्जंद, अभी भी मैं करीब शैतान और सुल्ब ईमान से बहुत निडर नहीं हूँ। कहते हैं कि जब आपने इंतकाल फरमाया तो आपके जनाजे पर हज़ार परिंदे आकर रोने लगे और अपनी बेताबियाँ दिखाने लगे। ये हालत देख कर 40,000 नसारा और यहूद मुसलमान हुए और पुकार पुकार कर बोले, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। मोहम्मद बिन हजीमा ने इमाम अहमद जंबल को बाद वफात के ख्वाब में देखा तो उन्होंने उनसे पूछा, जा हजरत, अल्लाह ताला से कैसा मामला रहा? तो इमाम अहमद जंबल ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने अपने अफजाले अमीम और इल्ताफ़े कदीम से मुझे बख्श दिया है और ताजे करामत का मेरे सर पर रखा, और फिर फरमाया कि ये इसी का बदला है कि जो तूने मेरे कलाम को मखलूक नहीं कहा था। आपके वरा और ज़ाहद के अहवाल मशहूर हैं और कीमियाए सादत और हजाल अलूम इनकी खूबी और कमाल से भरी हुई थी। अल्लाह ताला हम सब को अपने नेक और बरगज़ीदा बंदों के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सब को हक़ और सच के साथ चलने की तौफीक अता फरमाए। रब्बाना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार।